बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। डरते घबराते कसमसाते और पता नहीं 2 कदम आगे 4 कदम पीछे जाते हुए आज पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन बुलाया हुआ था हुकूमत ने, और वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार एज़ पर प्लान उसी तरीके से चला जा रहा था। और इलेक्शन अखराजात बिल जो था वो कौमी असम्बली में उन्होंने पेश किया। इसकी लीगलिटीज़ क्या है वो तो हम खैर आगे चल के बात करेंगे। पेश किया, जिसको मिनी बिल भी कहा जा रहा है, क्योंकि 21 अरब रुपये जो देना है इलेक्शन कमीशन को, और उसको मंजूर करना ही नहीं है, इसीलिए काबीना से बाकायदा तौर पर इस प्रोटोकॉल को मंजूर कराया गया। पहले वफाकी काबीना से मंजूर कराया गया कि ये बिल, ये पैसे हम इस वक्त नहीं दे सकते, मुल्क की माशी हालात इस वक्त इस तरह के हैं कि जिसकी बिना पर नहीं होगा। थोड़ी इंडोर्समेंट रखी गई नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास के हवाले से भी। ऑपरेशन जो तमाम चीज़ें हैं जिसके लिए कुछ मंजूरियाँ मिली हुई हैं उसको तमाम को रखा गया। लेकिन वफाकी काबीना ने बहरहाल 21 अरब ना देने के मामले में ना पार्लियामेंट में इसको जब ये चीज़ आई और वफाकी काबीना ने इसको भेजा तो आज इस पर बहस ज़रूर बनती थी, और क्योंकि वो पूरा जैसे कहते हैं कानूनी सुकम पूरे करने थे। वज़ीर ख़जाना साहब इसहाक़ डार साहब ने जो तकरीर की, जिसकी मैंने बोला कि घबराते शर्माते जिस तरीके से, उसमें ऐसा मुझे क्यों तासुर मिला कि मुल्क में किसी किस्म का कोई मुआशी बहरान नहीं है। ऐसा मुझे क्यों तासुर मिला कि मुल्क में मुकम्मल तौर पर इस्तेहकाम है। मुल्क में नेहरू चैन की बांसुरी बजा रहा है। मुल्क में किसी किस्म की कोई ऐसा बहरान ही नहीं है कि आवाम को आटा फरामा है, चीनी सस्ती मिल रही है, बिजली में किसी किस्म का कोई प्रेशर नहीं है, पेट्रोल भी बड़े नॉर्मल हालात के अंदर मिल रहा है, एलपीजी के रेट्स भी बड़े अच्छे हो चुके हैं। ऐसा तासुर देने की कोशिश कर रहे थे अपनी तकरीर के अंदर। दरअसल इसहाक़ डार साहब अपनी कारकर्दगी बयान करते हुए नज़र आ रहे थे, और बड़ी ब्रीफ़ किया उन्होंने इस बिल से मुतल्लिक़। उन्होंने कहा मुल्क में बड़ी साजिश के तहत आइनी बहरान पैदा किया गया, ले जाए इमरान खान के पास कि इमरान खान ने एक साजिश की और आइनी बहरान पैदा करवा दिया जी। उसके बाद ये अदालत के सारे मामलात को डाल के इसको आइनी बहरान के साथ मज़ीद नत्थी कर दिया कि सुप्रीम कोर्ट एक साजिश के तहत चीफ जस्टिस ये आइनी बहरान पैदा कर रहे हैं। ठीक है जी, अगर ये ना होते ना, इनके छापे ना लगे होते ना अदालतों के, तो इसहाक़ डार साहब इस वक्त जेल के अंदर होते, आने से पहले इनकी ज़मानतें ना होती। लेकिन बहरहाल उन्होंने कहा किया गया। लेकिन हमारी कारकर्दगी इस दौरान 1 साल के अंदर ये रही कि हमने बैरून मुल्क में अदायगियाँ की हैं और हमने 12 अरब का कर्ज़ा वापस किया। और मैंने पहला ऐसा लगा कि ये अपनी कारकर्दगी बताते हैं, मईशत कहीं तबाह नहीं हुई। और उन्हें कहा जैसे माशी हालात हैं उनको ऐसा लगा जैसे बिल्कुल वो ठीक के करीब है और 21 अरब रुपये दिए जा सकते हैं, मगर वो देने नहीं हैं। बिल 21 अरब रुपये की जो मंजूरी का है, जो नामंजूरी का है, वो बाकायदा तौर पर कायमा कमेटी को भेज दिया गया। अब कायमा कमेटी में जुमरात तक के लिए इजलास मुलतवी किया गया, दोपहर 2 बजे तक के लिए, और जुमरात को जॉइंट सेशन इसको फिर मंजूर करेगा, और फिर मंजूर करने के बाद फिर सदर मुमलिकत के पास ये बिल के हवाले से जाएगा। एकदम से इस बिल को इसलिए मंजूर नहीं कर रहे कि वो ना अदालत के सामने भी तमाम प्रोटोकॉल फॉलो करना चाहते हैं। पकड़ना तो इनको अदालत ने, ये समझे जुमरात तक अदालत इंतज़ार करेगी, नहीं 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 नहीं, अदालत इंतज़ार नहीं करेगी। मॉनिटरिंग जज इस वक्त बैठा हुआ है, इलेक्शन कमीशन ने रिपोर्ट देनी है इन पैसों के हवाले से। तो अब इधर से ये लोग ड्राफ्ट से बहस हुई, बहस से कायमा कमेटी हुई, कायमा कमेटी से अब ये सेनेट के अंदर पेश होगा, और जुमरात के अंदर ये अपनी इनके मुताबिक ये बिल्कुल पास कर लेंगे। अच्छा, बहरहाल ये कह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हों ताकि अदालत को भी काम करने में थोड़ी मुश्किल हो, कि हमने पार्लियामेंट को भी पूरे इन्वॉल्व कर दिया, काबीना को भी मुकम्मल इन्वॉल्व कर दिया, मगर अदालत जड़ पकड़ेगी, और जड़ है वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब, और जड़ है उनकी मुकम्मल तौर पर काबीना। अदालत ने उसको टेकअप करना है। अदालत को बहुत अच्छे से पता है कि ये पार्लियामान वाला मामला ही नहीं है, ये वज़ीर डायरेक्ट हुकूमत को हुक्म दिया गया था, पार्लियामेंट को हुक्म नहीं दिया गया था कि आपने 21 अरब रुपये 90 दिन के अंदर इलेक्शन के लिए 10 अप्रैल को आपने इलेक्शन कमीशन को देने। अदालत ने पार्लियामेंट को हुक्म नहीं दिया था, अदालत ने प्राइम मिनिस्टर को हुक्म दिया था, सेक्रेटरी ख़जाना को कहा था कि आप करें। और ये इतनी अहम चीज़ है कि अदालत इसी को ही टेकअप करेगी। इन्हें लग रहा है कि अदालत पार्लियामेंट को टेकअप करेगी, नहीं, अदालत वज़ीर-ए-आज़म और काबीना को ही टेकअप करेगी। तो अदालत के पास है, और जिनको पता चल जाता है ना, जो ब्यूरोक्रेसी होती है, जो इनसाइड के लोग होते हैं, वो ये सेक्रेटरीज़ होते हैं। तो आपको ये इससे बड़ी कोई खबर है कि सेक्रेटरी ख़जाना जो हैं बाबर याकूब, वही छुट्टी पे चले गए। जब अदालती फ़ैसलों के सामने खड़ा ना हो, जब आपको ये पता हो कि मेरे पास पैसे पूरे हैं और मैं ये इलेक्शन करा सकता हूँ, और मेरी बदनीयती इसके अंदर होगी, मेरी वजारत की बदनीयती होगी जिसके अंदर मैं सेक्रेटरी हूँ, तो छुट्टी पे जाते हैं हमेशा। ये अफसरान हमेशा छुट्टी पे जाते हैं जब वो अपने आप को बेबस महसूस करें, तो वो छुट्टी पे चले जाते हैं। तो सेक्रेटरी ख़जाना बाबर याकूब छुट्टी पे चले गए हैं, इन्होंने अदालती हुक्म के ख़िलाफ़ जाना नहीं था। यानी ये जो सियासी टकराव में ना जो ब्यूरोक्रेसी है वो अपने आप को शामिल नहीं करना चाह रही है। तो ये बहुत बड़ी अहम पेश है, ये बहुत बड़ी निशानी है
کہ جہاں وزیر اعظم بھاگے ہیں وہاں کابینہ بھاگی ہے، کابینہ سے پارلیمنٹ میں لے گئے ہیں، اور اس کے بعد جس شخص کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ اپنی وزارت خزانہ سے یہ دیا جائے، وہ شخص ہی عدالت کا سامنا کرنے کے بجائے چھٹی پر چلا گیا ہے۔ بہرحال دوسری خبر یہ ہے، سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیمبر میں سماعت تھی جی، اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب یہ سماعت کر رہے تھے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف کیوریٹو ریویو واپس لینے کی درخواست تھی جی، اور اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا، لیکن اٹرنی جنرل، ڈپٹی اٹرنی جنرل پیش ہوئے، ایف بی آر کے نمائندے بھی اس میں اندر پیش ہوئے، اور انہوں نے پیش ہونے کے بعد کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ کوئی ایسی خاص بحث بھی نہیں، کوئی ایسی خاص جرا بھی نہیں ہوئی، اور لگتا ہے یہ درخواست واپس ہو جائے گی، فیصلہ بہرحال محفوظ کر لیا گیا ہے۔ تو چیف جسٹس کی طرف سے بہت اچھا جیسچر بھی ہوگا۔ پھر بول رہا ہوں آل دو شاید جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر یہ ریفرنس بنتا بھی نہ ہو، کچھ بھی ہو، ٹائمنگز میٹر کرتی ہیں۔ میں پھر بول رہا ہوں یہ ٹائمنگز میٹر کرتی ہیں کہ اس ٹائم یہ ٹائمنگ پہ ان کا کیوریٹو ریویو واپس لینا یہ بڑا معنی خیز ہے۔ پورا سال شہباز شریف صاحب سوئے ہوئے نہیں تھے، کابینہ سوئی بھی نہیں تھی، یہ اب کیوں جاگے ہیں؟ ایسے موقع پہ جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ایکٹ، ان کا کنڈکٹ، ان کے کمنٹس، ان کے اختلافی نوٹ حکومت کو سوٹ کر رہے ہیں، یہ چیز معنی خیز ہے۔ اس چیز کے بغیر ہم نے تو ماضی دیکھنا ہے، تو اس کے بغیر سمجھ نہیں آتی کہ یہ چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ اٹیچ ہیں یا نہیں ہیں۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ ادھر سینٹ میں بھی انہوں نے قرارداد منظور کر لی کہ پورے ملک میں انتخابات ایک ساتھ ہونے چاہیے۔ خیر ان قراردادوں سے کیا ہوتا ہے، لیکن ججز کے گھیرا تنگ کرنے کے حوالے سے یک کے بعد دیگرے ریفرنس تو بھیجے جا رہے ہیں، اور حکومت خود تو یہ ریفرنس بھیج نہیں سکتی، ان میں اتنا دم ہی نہیں ہے، ان کی لکیریں نکل جانی ہیں، ان کو معافیاں مانگنی پڑیں، ان کو کان پکڑوا دے گی عدالتیں کہ آپ یہ ان کو اپنی نیت کے بدنہ ہونا ثابت کرے گا کہ یہ چیف جسٹس اور دیگر ججز کے اوپر یہ ریفرنس بھیجیں گے۔ عمر عطا بندیال صاحب کے اوپر تو ریفرنس آ رہے ہیں مختلف وکلا کے، یہ پراکسیز ہوتی ہے نا، وکلا سیاستدان، حکومت ان وکلا کو آگے کر کے کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو عمر عطا بندیال صاحب اور مظاہر علی اکبر صاحب کے اوپر تو ریفرنس مختلف وکیلوں کے ذریعے بھیجے جا رہے تھے، تو اب 4 کے 4 ججز کے خلاف آج بھیجا گیا جی۔ ایک اور ڈوگر صاحب وکیل ہے، سلمان ڈوگر صاحب، کوئی کہہ رہا تھا کہ جب یہ عدالتی بحران ہوتا تو ڈوگر کے بیچ میں آ جاتے بحران کریٹ کرنے کے لیے، تو بہرحال انہوں نے ان 4 ججز کے خلاف، یہ بھی پراکسی وکیل ہیں، یہ بھی حکومت کے ریپرزنٹیٹیو ہیں، ان کے کوئی یہ میئر شیئر بھی رہے ہیں، بلدیہ کے اندر ان کا عہدہ بھی وغیرہ بھی رہا، تو ان کے ذریعے ریفرنس بھیجا گیا ہے۔ مدعا رکھا گیا کہ ڈی آئی جی غلام محمود ڈوگر والے کیس کے اندر نا عدالت نے، سپریم کورٹ نے مس کنڈکٹ کیا ہے، جانبداری دکھائی ہے، یعنی موقف سارا یہ حکومت کا ہے، یہ سارا حکومت کا ہی موقف ہے نا، تو یعنی حکومت اپنے لوگوں سے یہ ریفرنس بھجوا رہی ہے اور وکیلوں کو پکڑ کر آگے کر رہی ہے۔ ان کے اندر اتنا تپڑ نہیں ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے اعلیٰ ترین ججز کے اوپر ریفرنس بھیج سکے، ان کو بعد میں بھگتنا بڑا زبردست طریقے سے پڑنا ہے۔ تو بہرحال یہاں یہ اپنی کوششیں کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی نے اپنا اعتراض اٹھا دیا، اپنی قانونی اور آئینی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ شیئر ضرور کر دی ہے، بلکہ پالیسی سٹیٹمنٹ کہتے ہیں فواد چودھری صاحب نے کی، اور اہم ہے، انہیں کہا آئین کے تحت انتخابات کے لیے فنڈز کی فراہمی براہ راست خزانے سے کی جاتی ہے، اور پارلیمان نے اس عمل سے خود کو آئینی طور پر دور رکھا ہوا ہے، پارلیمنٹ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس ضمن میں صرف وفاقی کابینہ کی منظوری درکار ہوتی ہے، اور اگر وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں کرتی، یعنی آج کی تاریخ حکومت پر فیصلے پر عمل نہیں کرتی، تو وزیر اعظم اور کابینہ کے اراکین 5 سال کے لیے نااہل ہوں گے۔ یہ انہوں نے اپنی قانونی پوزیشن، آئینی پوزیشن پی ٹی آئی نے بتا دی کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں، کیا ہو سکتا ہے، کیا ہونے جا رہا ہے، ساری چیزیں بتا دی ہیں۔ یعنی مجھے تو ایسا لگتا ہے عدالت نے خاموش تو نہیں رہنا، عدالت چپ تو نہیں رہے گی، عدالت نے اپنے احکامات دیے میں اس پہ عمل درآمد کروانا ہی کروانا ہے۔ اگلا سٹیپ چاہے کچھ بھی ہو، توہین عدالت کی کارروائی ہو یا کچھ بھی ہو، عدالت اگلے سٹیپ کے اندر داخل ہوگی ہر حالت میں، کیونکہ یہ ادارے کی بھی ایک شناخت کا مسئلہ ہے نا، ادارے کی انڈیپینڈنسی کا بھی مسئلہ ہے۔ تو میں اگر کتے بول رہے ہوں تو کارواں رکتے تو نہیں ہے نا، کارواں تو چل رہے ہوتے ہیں، مجھے ایسے ہی لگتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق آپ ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔